अस्सलाम वालेकुम। मतीउल्लाह जान MJ TV इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आइन में दर्ज राइट ऑफ फ्रीडम ऑफ मूवमेंट यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने का जो बुनियादी हक़ आइन में दर्ज है, आज उसकी एक नई किस्म की तशरीह हमें देखने को मिली, जहाँ पे असद तूर एक सीनियर जर्नलिस्ट और व्लॉगर जो कि अमेरिका के एक प्रेस्टिजियस इंटरनेशनल विजिटर्स लीडरशिप प्रोग्राम के लिए जिनको मदऊ किया गया था अमेरिका में, उनके नाम PNIL यानी कि नो फ्लाई लिस्ट के ऊपर डाला गया था, जिस वजह से उनको एयरपोर्ट से वापस भेजा गया था। उसके ख़िलाफ़ आज एडवोकेट ईमान मज़ारी के ज़रिए असद तूर ने एक रिट दरख्वास्त दायर की थी, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ़ जस्टिस सरफराज डोगर ने बनफ्से नफीस सुनी और ज़ाती तौर पे इस केस की समाअत की। सिंगल जज बेंच था और आज उन्होंने अपने रजिस्ट्रार के उस एतराज़ को बरकरार रखा जिसमें कहा गया था कि असद तूर ने एयरपोर्ट से जब उन्हें वापस भेजा गया तो इस मामले के ऊपर इमिग्रेशन हकाम से तहरीरी तौर पे शिकायत क्यों नहीं की या कंप्लेंट क्यों नहीं की। अब मामला यह है कि कल आखिरी दिन है असद तूर के ट्रैवल करने के लिए, अमेरिका जाने के लिए। अगर कल वो नहीं जाते तो फिर वो इस प्रोग्राम में शरीक नहीं हो सकते। असद तूर जैसे सीनियर जर्नलिस्ट का अमेरिका में, अब वो ज़ाहिर बात है सदर ट्रंप के साथ वाइट हाउस में लंच करने तो ये जा नहीं रहे थे कि किसी को एतराज़ होता, मगर चीफ़ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने ये रिमार्क्स दिए कि अमेरिका में कॉन्फ्रेंसें अटेंड करना कोई बुनियादी हक़ नहीं है। हालांकि ये मामला कॉन्फ्रेंस अटेंड करने का या वाइट हाउस में लंच करने का नहीं था। ये मामला जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है पाकिस्तान के शहरियों की जो गारंटीड आइन में, वो मामला था। तो आज पहले हम जानते हैं कि असद तूर ये किस प्रोग्राम में जाना चाह रहे थे और एयरपोर्ट पे उनके साथ क्या हुआ, और फिर जानेंगे हम एडवोकेट ईमान मज़ारी से कि पाकिस्तान की अदालत के अंदर उनके साथ क्या हुआ। तो जी असद तूर, पहले तो ये बताएं आपके साथ एयरपोर्ट पे क्या हुआ था और ये कौन सा प्रोग्राम था जिसमें आप पाकिस्तान की नुमाइंदगी करने जा रहे थे? अच्छा, मती भाई एक चीज़ क्लैरिफाई कर दूं कि ये कॉन्फ्रेंस नहीं थी, ये एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है जिसमें पाकिस्तानी जर्नलिस्ट के तौर पे हम दो जर्नलिस्ट पाकिस्तान से जा रहे थे। एक डॉन की जर्नलिस्ट कराची से जा रही थी और एक मैं इस्लामाबाद से जा रहा था। इसके अलावा इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में ऑस्ट्रेलिया, कोरिया, वियतनाम, श्रीलंका, इंडिया और दीगर ममालिक से लोग, थाईलैंड, दीगर ममालिक से लोग मौजूद थे। और ये एक ट्रेनिंग प्रोग्राम था जो मेरे जर्नलिज्म से रिलेटेड था, जो लेटेस्ट टूल्स और टेक्नोलॉजी जो जर्नलिज्म अब इन्वॉल्व हो रही है उससे मुतल्लिक ट्रेनिंग थी ये। और ये जब मैं और ये जो कह रहे हैं कि मैंने क्यों नहीं इमिग्रेशन अथॉरिटी से रजू किया, तो मैं 2 दफ़ा इंटीरियर मिनिस्ट्री को, पासपोर्ट कंट्रोल को, दीगर अथॉरिटीज़ को इंक्लूडेड FIA को लिख चुका हूँ। और एक दफ़ा इंटीरियर मिनिस्ट्री जाके एजाज सैयद साहब सीनियर जर्नलिस्ट उनके साथ बाय हैंड अपनी एप्लीकेशन दे चुका हूँ कि मेरा नाम PNIL में मुझे बताया जाए और क्यों है। मुझे दोनों तरफा जवाब नहीं दिया गया। और उस दिन जब 9 अगस्त की रात को मैं एयरपोर्ट पहुँचा, जब मेरी फ़्लाइट थी, और जब मैं इमिग्रेशन के काउंटर पर पहुँचा तो वहाँ पर उन्होंने मेरा पासपोर्ट लिया। वो थोड़ी देर मेरे पासपोर्ट की तरफ उन्होंने कुछ ऐड किया, वो थोड़ी देर देखते रहे। फिर उन्होंने एक और को बुलाया, वो आया, उसने उन कान में कुछ खुसर पुसर की। उस वक्त मुझे एक आवाज़ आया कि हिट आई है। तो ईमान और हादी ही इनफैक्ट मुझे एयरपोर्ट छोड़ने गए हुए थे, बाहर एयरपोर्ट में मेरा वेट कर रहे थे कि खुदा न खास्ता मसला ना हो, क्योंकि हम सबको एक थी कि कोई कुछ करेंगे। तो उसके बाद उन्होंने एक खातून को बुलाया, उन्होंने मेरा पासपोर्ट पकड़ाया और उन्होंने मुझे कहा कि आप मुझे फॉलो करें। और जो FIA की शिफ्ट इंचार्ज थे वो मुझे उनके जगह पर ले गई और वहाँ पर एक सादा कपड़ों में एक फौजी कट के साथ एक शख्सियत बैठे हुए थे, जो बज़ाहिर ऐसा ज़ाहिर कर रहे थे कि वो बिल्कुल लाताल्लुक़ है इस तमाम मामले से, जबकि हर बंदा आके मुझे मिल रहा था और पूछ रहा था। और वो वहाँ पर मेरे बिल्कुल साथ बैठे थे और वो यूँ ज़ाहिर कर रहे थे कि जो शोर मचा हुआ है इससे उनका कोई ताल्लुक़ ही नहीं है, जिससे मुझे ज़ाहिर हो रहा था कि उनका कितना अगर वो बोल पड़ते तब भी आपको एतराज़ होता, आप वो बेचारा कोई खामोश बैठा रहा है तब भी आपने कहा वो फौजी कट कराई भी थी। हाँ, वो मुझे नज़र आ रहा था कि सब कुछ उनके कंट्रोल में है। अच्छा, बज़ाहिर खामोश होते हैं। बज़ाहिर खामोश है लेकिन उनकी खामोशी में भी सब कुछ तूफान है। उनकी मर्जी की मंशा के मुताबिक हो रहा था। ठीक है। उसके बाद FIA वाले मेरे पासपोर्ट की पिक्चर्स ले रहे थे। मैंने उनको अपना IVLP का जो स्टेट डिपार्टमेंट का लेटर है वो दिया। मैंने कहा देखिए मैं IVLP प्रोग्राम पे जा रहा हूँ, ये 12 दिन का प्रोग्राम है। उन्होंने उस लेटर की पिक्चर्स ली और वो उस खातून को इंस्ट्रक्शन दे रहे थे कि ये उनको व्हाट्सएप कर दें।
تو میں نے پوچھا کہ کن کو واٹس ایپ کر رہے ہیں آپ؟ تو انہوں نے کہا نہیں وہ کچھ نہیں، ہم آپ کو بتاتے ہیں، ہم آپ کو بتاتے ہیں. اور پھر وہ 2 منٹ بعد آئے اور انہوں نے کہا آپ کا نام PNIL میں ہے اور آپ ٹریول نہیں کر سکتے. PNIL کیا ہے؟ یہ کچھ پتہ نہیں، پروویژنل پروویژنل نیشنل آئیڈینٹیفیکیشن لسٹ. اچھا جی. اور یہ اس کا اردو میں ترجمہ یہ ہوگا کہ قومی شناخت کی عبوری فہرست. اب یہ قومی شناخت کا مطلب یہ ہے کہ جس کا نام قومی شناخت میں آ جائے، پاکستانی شناخت میں آ جائے، وہ ٹریول نہیں کر سکتا. اس کا بظاہر تو یہی مطلب ہے عملی طور پہ. اچھا پھر کیا ہوا؟ تو میں نے ان سے پوچھا بار بار، میں نے کہا یار مطلب PNIL میں کس لیے ہوں، مجھے بتایا جائے نا. تو انہوں نے کہا یہ تو ہمیں نہیں پتہ ہوتا، یہ تو آپ کو منسٹری سے جا کے مطلب check کوئی کرنا، جرم نہیں، کوئی جرم کوئی نہیں، وجہ نہیں. کوئی وجہ نہیں. اچھا انہوں نے کہا یہ آپ کو منسٹری سے چیک کرنا ہوگا. اور مین ویل انہوں نے ایئر لائن والوں کا سٹاف بلا لیا تھا اور ان کو کہا کہ جی ان کا آپ لگیج واپس منگوا دیں، اچھا کیونکہ میرا بورڈنگ پاس سب کچھ ایشو ہو چکا تھا. اور پھر انہوں نے آف لوڈ کی، میرے پاسپورٹ پہ اسٹمپ لگائی، مجھے پاسپورٹ پکڑایا، میں آیا، میں نے لگیج کلیکٹ کیا اور پھر میں واپس آ گیا. اور پھر ہم نے فوری طور پہ، کیونکہ یہ ہفتے کا روز تھا، تو ہم نے پھر ہفتے کے روز پٹیشن اس وقت فوری تیار ہو کے دائر نہیں ہو سکتی تھی، تو پھر ایمان ٹھیک نے ہے. پٹیشن تیار کی اور ہم نے منڈے کو دائر کی. اور اس پر ایک پھر وہ فریولس سا اعتراض لگا دیا گیا کہ آپ امیگریشن اتھارٹیز کے پاس چاہتے بھائی. حالانکہ ایئرپورٹ جانے سے پہلے سے آپ جا رہے ہیں، جی. انٹیریئر منسٹری میں بھی جا رہے ہیں، معلومات لے رہے ہیں کہ بھائی نام ہے نہیں ہے. جی اور آپ کے یہ ظاہری بات ہے، اگر کسی سرکاری دورے پہ نہ جا رہے ہوتے تو یہ خرچہ بھی آپ کو جیب سے کرنا پڑتا. جی جی اور پھر آپ کو یہ سارا کچھ ضائع ہو جاتا، آپ کا بالکل. نقصان بھی ہوتا. بالکل. ابھی بھی متی بھائی دیکھیے، میرا ضائع ہوا ہے، میرا نقصان ہوا ہے. میں ایک پریسٹیجیس ٹریننگ پروگرام میں جا رہا تھا جس میں مجھے بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملنا تھا، مجھے ایکسپوجر ملنا تھا، وہ سب کچھ میرا انہوں نے ضائع کیا. چلے ٹھیک ہے، اس پہ بھی ہم آئیں گے. تو ایڈوکیٹ ایمان مزاری، آپ اسد طور کی طرف سے آپ نے ریٹ درخواست دائر کی. اب امیگریشن کاؤنٹر سے تو اسد طور جو ہے وہ مایوس لوٹے، تو اب یہ عدالتی کاؤنٹر سے جو ہے اسد طور کو کیا ملا؟ دیکھیں یہ آئی تھنک ہم سب کی ایکسپیکٹیشن یہی تھی، کیونکہ جب چیف صاحب ڈوگر صاحب نے اپنے سامنے یہ کیس لگایا، اور یقیناً آبجیکشن بھی انہوں نے ہی لگوایا تھا، اور یہ جو باتیں کر رہے تھے وہی بات تھی جو آفس نے آبجیکشن لگایا، اور جو میں انہیں ایکسپلین کر رہی تھی کہ یہ جو اعتراض ہے مینٹینیبلٹی کا، جو اعتراض ہے مینٹینیبلٹی کا، وہ تو ہمیشہ جوڈیشل سائٹ پہ ڈٹرمن ہوتا ہے. اور اس کے لیے میں آج 2 ججمنٹس بھی لائی تھی. ایان علی کیس ہے اور اس کے ساتھ انعام اکبر کیس ہے. ایک کراچی کی ججمنٹ ہے، ایک لاہور کی ججمنٹ ہے. اور وہ میں نے انہیں ریکویسٹ بھی کی کہ آپ مجھ سے یہ ججمنٹ سے لیں، میں آج ہی آپ کو اس مینٹینیبلٹی کے پوائنٹ پر اسسٹ کر دیتی ہوں. تو انہوں نے کہا نہیں آپ اپلیکیشن کیوں نہیں دے دیتے. اب انہیں میں نے بارہا یہ ایکسپلین کیا، اسد کی بات اپنی جگہ بجا کے وہ گیا تھا، لیکن یہ بات ریلیونٹ نہیں ہے. بات یہ ہے کہ جب آپ کو ایئرپورٹ سے آف لوڈ کیا جاتا ہے تو پھر آپ کو امیگریشن اتھارٹیز کو اپروچ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. کیوں؟ کیونکہ امیگریشن اتھارٹیز کو آپ صرف اس وقت اپروچ کرتے ہیں جب آپ کو انٹیمیٹ کیا جاتا ہے ان ایڈوانس کہ آپ کا نام ڈال دیا گیا ہے، اور یہ وہ ریزنڈ آرڈر ہے جس کے تحت آپ کا نام ان وجوہات کی بنا پر پلیس کیا گیا. اور ویسے بھی جو PNIL ہے، یہ جو فہرست ہے، یہ کوئی امیگریشن اتھارٹیز تو نہیں بناتی، یہ تو وفاقی حکومت یا وزارت داخلہ کی طرف سے بنتی ہے. میں ایکسپلین کرتی ہوں کہ یہ جو PNIL ہے اس کا بھی الگ سے مسئلہ ہے. دیکھیں ECL پر نام ڈالنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے کیونکہ اس کے لیے وفاقی حکومت کی کنسنٹ چاہیے ہوتی ہے، یہ قانون بنا ہوا ہے. لیکن ایگزیکٹلی ECL اسٹیچوٹ بیکڈ ہے، اسی طرح PCL کے بھی رولز ہیں. لیکن جو PNIL ہے اس کا صرف یہ اسٹینڈنگ آرڈر نمبر 2/2018 کا ہے، اور یہ FIA نے نکالا، اور یہ FIA نے نکالا ہے. اور یہ کس کانٹیکس میں نکالا گیا تھا؟ آسما رانی مرڈر ہوا تھا، اور بہت سے جس طرح آپ کہتے ہیں نا ڈنکی لگا کے لوگ جا رہے تھے پاکستان سے باہر، اس چیز کو پریونٹ کرنے کے لیے انہوں نے PNIL انٹروڈیوس کی تھی. اور PNIL کا مقصد کیا ہے کہ 30 دن کے لیے وہ فیوجیٹیوز جو ہینس کرائمز میں انوالو ہوں. تو مجھے کوئی بتا دے کہ اسد یہ آپ FIA کا نوٹیفکیشن پڑھ رہی ہیں، اسٹینڈنگ آرڈر نمبر 2/2018، یہ 27 اپریل 2018 کا آرڈر ہے. اس میں لکھا ہے کہ صرف گھناؤنے جرائم کے مرتکب جو لوگ ہیں یا ملزمان ہیں ان کو روکنے کے لیے PNIL بنائی گئی تھی، جس میں اب اسد طور کو کا نام ڈالا گیا، اور ایئرپورٹ پہ جا کے اس کو بتایا گیا کہ بھائی آپ کا نام آپ نہیں جا سکتے، اور وجہ بھی نہیں بتائی گئی. تو ابھی جج صاحب کا کیا کنڈکٹ تھا، کیا رویہ تھا؟ اور دوسری بات یہ کہ چیف جسٹس ہیں ہائی کورٹ کے، ان کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے کہ PNIL کیا ہوتی ہے، اور کیوں انہوں نے
रजिस्ट्रार का एतराज़ बरकरार रखा। देखिए इनकी अंडरस्टैंडिंग इतनी बेहतरीन है कि इन्हें लाहौर से 15वें नंबर से लाकर इधर चीफ जस्टिस बनाया गया, तो आई थिंक बहुत वाज़ेह है कि इनकी लॉ की अंडरस्टैंडिंग क्या है। और जिस तरह उन्होंने आज कोर्ट में भी बात की, ऐसे लग रहा था जैसे मैं किसी मिलिट्री कोर्ट में पेश हो रही हूँ और आगे कोई फ़ौजी बैठा हुआ है जिसे कानून का कोई इल्म नहीं, जिसे आइन का कहा कोई क्या इल्म जज नहीं। साहब ने? उन्होंने यही बात की कि आप इमिग्रेशन अथॉरिटीज़ पर, मैंने कहा माय लॉर्ड मैं आपको जजमेंट्स देती हूँ, केस लॉ है, सेटल्ड लॉ। उन्होंने कहा आप बज़िद क्यों हैं, आप इतनी स्टबर्न क्यों हैं, आप क्यों नहीं बात मान रही। मेरे साथ वो पर्सनल हो रहे थे, मतलब है ठीक है क्लाइंट भी असतूर वो है, असतूर की शक्ल देख के तो वैसे बहुत से लोगों को गुस्सा आ जाता आई है। थिंक मेरी शक्ल वो देखकर वैसे भी उन्हें गुस्सा आ जाता है और वो नजर आ रहा था आज। लेकिन ही इज अ जज, ही शुड कंडक्ट हिमसेल्फ लाइक अ जज एंड पर्सनल नहीं इस तरह होना चाहिए। अच्छा, कानून उन्होंने पे ये भी बात कहा करनी कि ये चाहिए। कॉन्फ्रेंसें अटेंड करना कोई बुनियादी हक तो नहीं है। ये कॉन्फ्रेंसें अटेंड करने का बुनियादी हक का इशू कहाँ से आ गया? देखिए मैंने उन्हें एक्सप्लेन किया कि ये हमारे फंडामेंटल राइट टू मूवमेंट का इशू है, हमारे करियर का इशू है, हमारे राइट टू एक्सप्रेशन का इशू है। उन्होंने आगे कहा क्या मतलब आपका इशू है, आप कॉन्फ्रेंस अटेंड करना चाहते हैं, ये आपका बुनियादी हक है। तो मैंने कहा राइट टू ट्रैवल मेरा बुनियादी हक है, उस पर अगर कोई कदगन लगाई गई है तो मैं इस कोर्ट के सामने ही रिलीफ लेने आऊँगी। मैं ऑफ लोड होने के बाद इमिग्रेशन अथॉरिटीज़, और फिर मैंने उन्हें एक्सप्लेन किया कि ये अर्जेंसी है। अगर आप सिर्फ मेरा इतना अर्ज सुन लें कि अर्जेंसी ये है कि कल तक अगर असतूर ट्रैवल नहीं करता ये प्रोग्राम मिस कर देगा, ये बहुत प्रेस्टिजियस प्रोग्राम अटेंड नहीं कर सकेगा। तो उन्होंने कहा नहीं, ऑब्जेक्शन सस्टेन, वेरी सॉरी, फाइल बंद करके फेंकी। अच्छा, ये उनका कॉन्डक्ट था, ये उनका रवैया था अदालत में। तो आप देख सकते हैं कि 26th अमेंडमेंट क्यों लाई गई, इन्हें इधर क्यों बिठाया गया। बहरहाल मैं क्विकली असद, अब थोड़ा सा लोगों के जहन में सवाल उठ रहा होगा कि अमेरिका में ट्रेनिंग के लिए और फिर हमारी लीडरशिप अमेरिका में क्यों तैयार होती है, और वो भी जर्नलिस्ट जो हैं, आप जैसे सीनियर जर्नलिस्ट, लीडरशिप ट्रेनिंग के लिए आपको पाकिस्तान की बजाय अमेरिका क्यों जाना पड़ता है? अच्छा मती भाई, इस स्टेट डिपार्टमेंट के प्रोग्राम में पाकिस्तान से हज़ारों लोग जा चुके हैं। और जिस दिन मैं इसकी ओरिएंटेशन के लिए गया था तो पार्लियामेंट हाउस से एक जो PMLN की हुकूमत से वाबस्ता एक खातून थी, मैं उनका नाम नहीं लेता, वो भी इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में जा रही थी, लेकिन वो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी से मुतल्लिक था। अच्छा। मेरा जर्नलिज्म से मुतल्लिक था। अच्छा। ठीक है, तो ये इस मुल्क में तमाम बड़े बड़े सहाफ़ी इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में जा चुके हैं। एजाज सैयद साहब जा चुके हैं, मुतादिद सहाफ़ी जा चुके हैं, अंबर शमसी साहबा जा चुकी हैं, सब लोग जा चुके हैं। ये एक रूटीन चीज़ है। अमेरिका हर साल लोगों को ये मौके देता है जो डेवलपिंग कंट्रीज़ होती हैं कि उनको ट्रेनिंग के मौके मिलें, उनको एक्सपोजर मिले। और ये सिर्फ मीडिया और सियासतदान नहीं है। जी जी, हर प्रोग्राम से इधर और जब पिछले साल पहले इस साल फेब में ये होना था, तो फेब में इस्लामाबाद हाई कोर्ट की इस स्टाफ की 2 खवातीन ओरिएंटेशन में आई हुई थी जिन्होंने भी IVLP पे जाना था। अच्छा जी, तो फिर ये कोई ऐसा नहीं है कि मैं अनोखा हूँ कि मुझे सिलेक्ट किया गया था। अच्छा। इसमें हज़ारों लोग जा चुके हैं। पाकिस्तान में एक पोआन नेटवर्क है जो तमाम उन लोगों का है जो अमेरिकन स्टेट डिपार्टमेंट के प्रोग्राम के तहत जा चुके हैं, और उसकी तादाद 40,000 से ज़्यादा लोगों की है। और हमारे दफ्तर खारजा के आला अफसरान और अहलकार भी इस स्टेट डिपार्टमेंट के प्रोग्राम में जाते हैं। और वैसे भी और ईमान हमारे फौजी अमेरिका में ट्रेनिंग के लिए जाते हैं यार। अच्छा। जनरल क्यानी ने वहाँ से ट्रेनिंग की थी, सब ने वहाँ से ट्रेनिंग की थी, सब ट्रेनिंग्स पे जाते हैं। अच्छा। सहाफ़ियों की ट्रेनिंग जुर्म हो गई है। अच्छा, ये बात तो बड़ी दिलचस्प आपने कही है कि इवन के हमारे जर्नल भी अमेरिका ट्रेनिंग के लिए जाते हैं और वो वाकई फिर वापस आके लीडर बन जाते हैं। आई डोंट नो, मौजूदा लीडरशिप के हवाले से तो ये तासुर है कि शायद वो अमेरिका में ट्रेनिंग के लिए नहीं गए। बट एनीवे, मैं ईमान ये जानना चाह रहा हूँ कि जज साहब को क्या करना चाहिए था बतौर एक जज, क्योंकि हम कह रहे हैं ना कि भाई उन्होंने एज अ जज बिहेव नहीं किया और वो सवाल नहीं रेज़ किए जो उनको रेज़ करने चाहिए थे। तो जज साहब कानूनी तौर पे ऐसा क्या कर सकते थे कि जिससे असद तूर को रिलीफ मिल सकती? जज साहब अगर कानून और आइन के मुताबिक जाते तो सबसे पहले वो कहते कि ये एतराज़ मैं ओवर रूल कर रहा हूँ, क्योंकि ये जुडिशल साइड पे देखने वाली बात है कि क्या मेंटेनेबिलिटी बनती है या नहीं। ये एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पर ऑफिस नहीं ये एतराज़ लगा सकती। ओवर रूल करते, और क्योंकि अर्जेंसी थी वो आज ही सुनते, आज ही नोटिस करते, कल के लिए करते, क्योंकि कल इसकी लास्ट डेट ऑफ ट्रैवल है जो हमने कोर्ट को भी इन्फॉर्म किया। और बहुत सारे केसों में सेम डे हियरिंग होती है नोटिस के बाद। मती साहब, मैं ये सारी जजमेंट्स आज इसलिए लाई थी क्योंकि मुझे पता था ये होना था, और मैंने ये जजमेंट्स इसलिए तैयार की हुई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट्स हैं, शिरीन मज़ारी केस में, उमर सुल्तान केस में, इस तरह की मुतअद्दिद जजमेंट्स हैं, अयान अली केस है, इनाम अकबर केस है। तो
سپریم کورٹ کی اس پہ ججمنٹس ہیں کہ آپ اس طرح میکینیکل آرڈر میں نہیں لوگوں کے نام پلیس کر سکتے. آپ کو جو بھی آرڈر ہوگا وہ سبجیکٹ ٹو جوڈیشل ریویو ہے. تو آپ جوڈیشل ریویو کرتے, کیونکہ ہمارے پاس تو اس آرڈر کی کاپی بھی نہیں ہے. جنرل کلازز ایکٹ سیکشن 24A کے مطابق آپ نے ہمیں ایک ویل ریزنڈ آرڈر دینا تھا. آپ نے تو ہمیں کہ بھئی بتایا کون بھی سا نہیں ہے. گھناؤنا جرم ہے جو آپ نے کیا ہے اور آپ کا نام ڈال دیا اور گیا وہ ہے. کہہ رہے ہیں آپ اپلیکیشن فائل کریں, تو اس پہ سیٹلڈ لا ہے جو کہتا ہے کہ آپ اپلیکیشن آپ کی صرف اس وقت مؤثر ہوگی جب آپ کو کوئی اسپیکنگ آرڈر دیا جائے گا. نہیں تو میں کیا چیلنج کروں گی, میرے پاس کیا گراؤنڈز ہے چیلنج کرنے بہرحال کے. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر نے یہ بنیادی سوال نہیں اٹھایا کہ ایف آئی اے کے نوٹیفیکیشن کے مطابق جو گھناؤنے جرم کی بنیاد پہ PNIL میں نام ڈالا جاتا ہے وہ اسد طور کو تحریری طور پہ نہیں دیا گیا, اور بادی نظر میں آپ ایک انٹرم آرڈر کے ذریعے ان کو ریلیف دے سکتے تھے, اور پھر ان کے وزٹ کے بعد کی کوئی بھی تاریخ رکھی جا سکتی تھی. بالکل کر سکتے تھے, وہ ون ٹائم پرمیشن بھی دے سکتے تھے ٹریول کرنے کی. ابھی ہمارا ایک اور کیس چل رہا ہے جس میں اس طرح ایک اپلیکیشن بھی فائل کی گئی تھی. تو بہت سی مطلب ہے جب آپ قانون اور آئین کے مطابق جائیں تو دا روڈ از ویری کلیئر. لیکن ایشو ادھر آ رہا تھا کہ وہ قانون اور آئین کے مطابق جانا نہیں چاہ رہے تھے, اور وہ واضح طور پر نظر آ رہا تھا. آخر اسد طور سے متعلق کیا تحفظات ہو سکتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کو؟ کیوں اسد صاحب, آپ کے ذہن میں کیا خدشات ہیں کہ چیف جسٹس ڈوگر صاحب کیا آپ سے ناراض ہیں یا؟ دیکھیں متی بھائی, یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں, میرے وی لاگز ریکارڈ پر ہے. میں ہمیشہ سے ان کی جو ادھر پوسٹنگ ہے, ان کو لانا, ان کو بنانا چیف جسٹس, میں اس کو ہمیشہ سے ایک بدنیتی میں دیکھتا ہوں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان میں بنیادی حقوق کو کچلنے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کو کیپچر کرنے کے لیے, کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ اب ایک واحد کورٹ بچ گئی تھی کہ جہاں پر ابھی بھی فنڈامنٹل رائٹس کو ڈیفینڈ کیا جا رہا تھا, اس کو کیپچر کرنے کے لیے ان کو لایا گیا تھا. اور آج مجھے کورٹ میں ان کا کنڈکٹ دیکھ کے اپنے وی لاگس پہ کوئی ریگریٹ نہیں ہوا, اور مجھے اپنی جو اوپینین تھی وہ اس کی انڈورسمنٹ ملی آج ان کے کنڈکٹ سے, جس وے میں یہ بیہیو کر رہے تھے. اور جس طرح یہ کہتے ہیں کہ امپورٹنٹ تو نہیں ہے یہ کچھ, بھائی امپورٹنٹ نہیں ہے. آپ میری فریڈم آف موومنٹ ہے, میرا ٹریول ہے, ٹھیک ہے, اور میں ایک صحافی ہوں. کون سا گھناؤنا جرم کیا میں نے کہ اس کی بنیاد پہ میرا نام ڈال جا سکتا ہے؟ یہ بنیادی سوالات ہیں. اور آپ کون سے 15 نمبر سے اٹھا کے پہلے نمبر پہ لائے گئے تھے؟ وہی نا. اور اگر میرے لیے یہ اس صحافی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے لیے جانا کون سا ضروری ہے, تو آپ کے لیے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ 15ویں نمبر سے آنا کون سا ضروری تھا کہ آپ اٹھ کے لاہور ہائی کورٹ سے آ ایک گئے؟ بات تو ہے, آپ جا نہیں سکے, آپ کو یقیناً مایوسی ہوئی ہوگی, مگر ایک بات کی آپ کو خوشی ہوئی ہوگی کہ آپ کے ولاگ درست ثابت ہو گئے. بہت شکریہ. عدلیہ میں جو لوگ انصاف لینے کے لیے آتے ہیں ان کے لیے یہ بڑی اہم بات ہے, اور خاص طور پہ جو آج کل کے دور میں صحافی حضرات ہیں, سیاسی کارکن ہیں, ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ آنے سے پہلے اس تمام امکانات اور صورتحال کے حوالے سے بخوبی آگاہ ہونا چاہیے. اور اب جو عدلیہ کی صورتحال 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کی بنی ہے, اب پہلے وہ خدشات تھے اور اب وہ خدشات جو ہیں ایک ڈراؤنے خواب میں تبدیل ہوتے جا رہے ہیں. بلکہ یہ ڈراؤنے خواب نہیں, یہ ایک ڈراؤنے خواب کی ایک تعبیر ہے جو اس وقت شاید پوری قوم دیکھ رہی ہے. مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.